वेलकम बैक नाजरीन। मुर्तज़ा अली शाह सीनियर जर्नलिस्ट इस वक्त हमारे साथ मौजूद है लंदन से। इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मुर्तज़ा। वालेकुम सलाम। जी मुर्तज़ा, कुछ अहम पेशरफ्त हुई है लंदन में जो चीफ जस्टिस काजी फाइज़ ईसा के खिलाफ एहतजाज हुआ और फिर उनकी गाड़ी पर हमला हुआ, उसमें जो लोग इन्वॉल्व थे उनके हवाले से कुछ पेशरफ्त हुई है। पाकिस्तानी हुकूमत ने कुछ इकदामात लिए हैं, बताइएगा कि एक तो क्या इकदामात है और दूसरा कि जिन लोगों के खिलाफ ये इकदामात लिए गए हैं वो क्या ब्रिटिश नेशनल्स हैं, पाकिस्तानी नेशनल्स हैं, डुअल नेशनल्स हैं, क्या स्टेटस है उनका? जी इसमें आपने तो 5-6 सवाल पूछ लिए हैं। पहली बात तो ये है कि यहाँ पाकिस्तान हाई कमीशन ने फॉर्मली जो यहाँ पे जो डिप्लोमेटिक चैनल्स हैं उनके जरिए जो सिटी ऑफ लंदन की डिप्लोमेटिक पुलिस है उसको उन्होंने कंप्लेंट की है कि आज से तकरीबन 2 वीक्स पहले काजी फाइज़ ईसा जब लंदन में थे उन्होंने कंप्लेंट में ये कहा है कि वो एक जुडिशियल ऑफिशियल है पाकिस्तान के, उनके ऊपर हमला हुआ और उन्होंने ये भी कहा है कि जिस कार में वो ट्रैवल कर रहे थे वो पाकिस्तान हाई कमीशन की डिप्लोमेटिक एसेट था जिसके ऊपर अटैक हुआ और तकरीबन जो उन्होंने कहा कि मुख्तलिफ जो लोग फुटेज में देखे जा सकते हैं उन्होंने कार के ऊपर अटैक किया। अब यहाँ पे एक प्रॉब्लम यह है कि हुकूमत पाकिस्तान ने जो हाई कमीशन को ये कहा था कि लोगों के बताया जाए बरतानी पुलिस को कि कौन से लोग शामिल है, लेकिन यहाँ हाई कमीशन ने सिर्फ जो फुटेज दिया है 5-6 डिफरेंट एंगल से और पुलिस को कहा है कि आप खुद आइडेंटिफाई करेंगे कौन लोग हैं अटैकर्स। अब इसके ऊपर एक तरह की यहाँ टसल भी चल रही है कि पाकिस्तानी अथॉरिटीज का कुछ और मौक़िफ़ है, हाई कमीशन ये कह रहा है कि ये खुद आइडेंटिफाई करे। इस बात को जो सिटी ऑफ लंदन पुलिस है वो उनके पास कंप्लेंट गई है। सिटी ऑफ लंदन में जो हमारे ज़राए हैं उन्होंने तस्दीक की है कि पाकिस्तान हाई कमीशन से उनको ये कंप्लेंट मिली है और वो उसको देख रहे हैं। अभी फर्दर इस हवाले से जो मुख्तलिफ रिपोर्ट्स आई थी कि लोगों को अरेस्ट किया गया है, उनकी क्वेश्चनिंग हुई है, पुलिस स्टेशन बुलाया गया, ये सारी बातें गलत हैं। अभी तक सिर्फ कंप्लेंट गई है और लंदन पुलिस जो उसको देख रही है, लेकिन अभी तक उन्होंने ये इंडिकेशन भी नहीं दी कि इस हवाले से वो कोई एक्शन लेंगे या कुछ करने का इरादा रखते हैं। अच्छा मुर्तज़ा ये बताइएगा, मुर्तज़ा अभी आपने बताया है जो कि इन्होंने नाम नहीं दिए इन्होंने हाई कमीशन ने, क्या ये मुमकिन है? आप तो खुद उसको लॉ को भी समझते हैं, मैं भी थोड़ा सा वहाँ पे रहा हूँ, चीज़ें देखी हैं कि इन्होंने यकीनी तौर पर अपने किसी लीगल कोई टीम से बात की होगी, किसी के वकील से बात की होगी कि आप नाम ना दें, अगर आप नाम देंगे तो फिर आपको कल को प्रोसिक्यूशन में प्रूव करना पड़ेगा। सो आप जो फुटेज भेजते हैं उसको सिटी पुलिस को, वो खुद आइडेंटिफाई करेंगे, खुद अपनी लीगल वो रिक्वायरमेंट पूरी करेंगे, खुद लोगों को बुलाएंगे और क्योंकि सीसीटीवी कैमरे आपको पता है जुडिशल सिस्टम में बड़े यूज़ होते हैं, लोगों को भी सजाएं भी हुई हैं, 2011 में भी हुई थी, अभी जो राइट्स है उनमें भी हुई। सो उन्होंने बड़ा वाइजली नहीं स्टेप लिया कि इनकी पुलिस खुद इन कैमरों के ज़रिए सीसीटीवी के ज़रिए लोगों को आइडेंटिफाई करे, उनको बुलाए, इन्वेस्टिगेशन करे, उनका चलान तैयार करके अदालत में ले जाए और कल को जज को दिखाए सर ये देखें फलां बंदा है, ये अटैक कर रहा है, मुक्के मारे, नारे मारे। सो मेरा तो ख्याल है ये लीगली तौर पर उन्होंने सही फैसला किया नाम ना दे के पुलिस खुद इनको आइडेंटिफाई करे। जी ये एक अप्रोच ये भी होता है। और पाकिस्तान हाई कमीशन से जब मैंने पूछा कि आखिर वजह क्या है तो उन्होंने कहा जी कि हम लीगल प्रोसेस को फॉलो कर रहे हैं। फर्स्ट स्टेज पे हमने सिर्फ पुलिस को कहा है, अगर पुलिस एक्शन नहीं लेती तो उन्होंने ये कहा है कि हम फर्दर लीगल एडवाइस की रोशनी में हम यहाँ के जो फॉरेन एंड कॉमन वेल्थ एंड डेवलपमेंट ऑफिस है उसको और पुलिस को जो जितने भी बरतानवी हुकूमत के चैनल्स हैं और खासतौर पर पुलिस और प्रोसिक्यूशन हम उनसे मजीद रब्ता करेंगे। लेकिन इस हवाले से उन्होंने नाम देने के हवाले से जो पाकिस्तान हाई कमीशन है वो अभी तक रिलक्टेंट है। उसकी कुछ बहुत सारी वजूहत भी हो सकती है। मेरा ख्याल है वो पहले ये चाहते हैं कि पुलिस खुद इस हवाले से, मेरा भी ये ख्याल है, लेकिन अगर तो क्लासर साहब पुलिस ने खुद एक्शन इस हवाले से लेना होता तो 2 वीक्स हो चुके हैं, पुलिस वहां पर मौजूद थी, पुलिस ने आज सच इस मामले को उतना संजीदा नहीं लिया। पुलिस भी ये समझती है कि ये पाकिस्तानियों की आपस में लड़ाई है। सर एक बात बताएं मुर्तज़ा, एक बात बताएं, मुझे उनके सिस्टम का लॉ का नहीं पता, आप रेगुलर रिपोर्ट करते हैं, यू माइट बी नोइंग इट, राब्ते में भी रहते हैं, ये क्या वहाँ पे होता है इस तरह का सिस्टम कि पुलिस कोई सुओ मोटो टाइप कार्रवाई कर सकती है, अपनी तरफ से रिपोर्ट दर्ज कर ले और बुला ले अगर कंप्लेनेंट ना हो? हमारे यहाँ तो ये होता है मोस्टली, पुलिस जो है हमेशा कहते हैं कंप्लेनेंट आएगा तो हम कार्रवाई करेंगे, अपनी तरफ से तो पुलिस नहीं जाती इनको करने के लिए। सो दे माइट बी वेटिंग फॉर एन एप्लीकेंट। खलासा साहब मैं आपको इसकी एक मिसाल दूंगा कि अगर ये वाकया फॉर एग्जांपल अमेरिकन एम्बेसी की गाड़ी के साथ होया होता, इसराइली एम्बेसी की गाड़ी के साथ या फ्रेंच एम्बेसडर की एम्बेसी की गाड़ी से होता तो उन लोगों को अभी तक मुझे कोई डाउट नहीं है कि पुलिस ने उनको अभी तक बुला भी देना था, उनकी प्रोसिक्यूशन की तरफ उन्होंने बढ़ना था, चूंकि ये पुलिस उसको उतना सीरियसली लेती। लेकिन चूंकि यहाँ पे पुलिस की अपनी प्रायोरिटीज है, पुलिस भी बहुत सारे मामलात को समझती है, पाकिस्तानी हाई कमीशन है
اور پاکستان ہائی کمیشن کے حوالے سے پولیس کے کلیئر وہاں پہ ایک ریلکٹنس نظر آ رہی ہے کہ جب بنگلہ دیش پاکستان کوئی ڈیولپنگ کنٹری ہو تو فرینکلی سپیکنگ پولیس بھی کوئی اتنا زیادہ اس کا ہیڈیک نہیں لیتی، اور اس کیس میں بھی یہی ہوتا نظر آ رہا ہے. لیکن جو پاکستان کی طرف سے جو ایکشن ابھی تک سامنے آیا ہے اس میں 23 لوگوں کے نام کنفرم ہو چکے ہیں. جو لسٹ بھی میں نے دیکھی ہے کہ جو جن کے پاسپورٹس کینسل ہوئے ہیں یا ان کے نادرا کارڈ یا پاسپورٹس یا ڈیول جن کے پاس نیشنلٹیز تھی وہ ریووک کر دی گئی ہیں. مزے کی بات یہ ہے کلاسر صاحب کہ اس میں 2-3 کیٹیگریز ہیں. ایک وہ کیٹیگری کے لوگ ہیں جو ایکچولی اس دن مڈل ٹیمپل کے باہر قاضی فائزہ کے خلاف پروٹیسٹ جو 2 ہوئے تھے اس میں آئے ہی نہیں. کچھ لوگ وہ ہیں، کچھ وہ ہیں جو پیسفل پروٹیسٹ والے حصے میں تھے، جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں، ملکہ بخاری ہیں جس میں اظہر مشفانی، زلفی بخاری اور دیگر بہت سارے لوگ تھے، اور وہ وہاں سے چلے گئے. کچھ ان لوگوں کے نام بھی شامل ہیں. اور تیسرا گروپ وہ ہے جو ایکچولی جو رات کو 10:30 بجے قاضی فائزہ صاحب کی جب گاڑی روکی گئی اس وقت جو موقع پر موجود تھے ان میں سے بھی. اچھا، آپ کی کوئی ان سے مرتضیٰ بات ہوئی ہے؟ آپ کی کوئی مرتضیٰ کوئی بات ہوئی ہے کوئی زلفی بخاری صاحب سے، ملائکہ صاحبہ سے، مشوانی صاحب سے یا دیگر لوگوں سے؟ ان کی کوئی رائے کیا ہے؟ وہ مطلب ہائی سپیرٹس میں ہیں یا کوئی یہ جتنے لوگوں کے نام آ رہے ہیں کچھ اس کا اثر ہوا ہے؟ کیونکہ نواز شریف صاحب جب واپس آئے ہیں وہ امریکہ سے تو کچھ جلسہ جلوس ان کے گھر کے باہر میں نظر نہیں آیا. سو اس کا کوئی امپیکٹ ہوا ہے اس اپلیکیشن کا؟ تھوڑا خوف، کوئی فیئر کہ جی یہاں پاسپورٹ وہ کینسل ہو رہے ہیں، ریووک ہو رہی ہیں، شناختی کارڈ بلاک؟ دیکھیں اس سے میں نے آج ایک ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے ایک انٹرویو کیا ایک بندے کا جس کا پاکستانی پاسپورٹ ریووک ہوا ہے، اور وہ یہ کہہ رہا تھا کہ میں نے پاکستانی ایمبیسی کے سامنے ایک ڈپلومیٹ کو رو کر سیکرٹ ویڈیو بنائی اس وجہ سے میرا وہ ریووک ہو گیا. لسٹ وہی ہے. دیکھیں اس کی وجہ سے 2 باتیں ہیں. یہ بڑا اچھا سوال ہے کہ اثر کیا پڑے گا اس میں. دیکھیں جو ہارڈ کور جو پروٹیسٹرز ہیں نا وہ تو کہتے ہیں ہم نے پاکستان جانا نہیں ہے، آپ نے جتنے پاسپورٹ ہمارے کینسل کرنے ہیں کر لیں، ہمیں غمی موت خوشی، ہم نے پاکستان نہیں جانا. وہ کہتے ہیں جو کرنا ہے کرنا ہے. لیکن ایک ایسا طبقہ کہ جن کے پاکستان میں لنکس ہیں، یہ بڑا جو ڈراسٹک سٹیپ ہے کہ کسی کی پاکستان میں اب ان کو خوف یہ ہے کہ اگر آپ پہنچیں گے تو اریسٹ اپون ارائیول ہے. اور یہ آپ کو پتا ہے کہ یہ جو کیسز ہیں یہ اسٹیٹ نے رجسٹر کرائے ہیں، یہ کسی پولیٹیکل پارٹی والے وہ کام تو ہے نہیں. لہٰذا وہ یہ سارے سمجھتے ہیں. لہٰذا بہت سارے لوگوں میں تو اس حوالے سے ایک وہ خوف تو آیا ہے کہ ہم نے کہاں پہ جانا اور کہاں نہیں جانا. لیکن جن لوگوں کے بہت سارے وہ لوگ شامل ہیں جن کے حوالے سے اس سے پہلے بھی ایکشن ہو چکے ہیں، ان کو پرواہ نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہم نے جانا ہی نہیں ہے تو آپ نے جتنے پاسپورٹ کینسل نہیں. ویسے اگر ان کا مارجی ختم ہو چکا ہے اس دھرتی سے، گھر سے، بزرگ، فیملیز، خاندان، ان کو کوئی کنسرن نہیں ہے، اپنے خاندان کے لوگوں سے کنسرن نہیں ہے، جو بھی ان کے بزرگ تھے سارے ان کی دھرتی سے، تو پھر اتنے کیوں پریشان ہیں وہ پاکستان کے بارے میں؟ سر کتنا رسک لے رہے ہیں، لڑائی جھگڑے پھڈے ہنگامے. اگر انہیں کچھ بھی نہیں، مرضی ختم کر چکے ہیں، وہ کہتے ہیں نا ہمارے یہاں بالکل مرضی ختم ہو گیا، آنا جانا سب کچھ ختم، تو دین دے وائی آر دے سو وریڈ اباؤٹ اس؟ اس کی بہت بڑی کلاسر صاحب، اس میں بہت ایک چھوٹا چند لوگ ہیں جن کا ایکچوئل جنرل کنسرن پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان ہے. بہت واسٹ میجارٹی ہے جن کا کنسرن ان کا اپنا سوشل میڈیا پیجز ہیں. ان کو وہاں پہ فیم، ان کو وہاں گلوریفیکیشن چاہیے. اور ایک اور فیکٹر بھی یہ ہے کہ بہت سارے لوگ اس لیے بھی ہے کہ ان کو ریلیونس چاہیے. اور جب آپ پاکستانی 250 ملین کی نیشن کے حوالے سے کچھ کریں تو آپ کو ریچ، ریلیونس، انفلوئنس ملتا ہے. جبکہ آپ برٹش پالیٹکس میں لیبر پارٹی، کنزرویٹو پارٹی میں جہاں پہ محنت کر رہے ہو تو کوئی پوچھتا ہی نہیں ہے. لہٰذا وہاں پہ ہنگامہ، ہلا گلا اور انگیجمنٹ بہت زیادہ ہے پاکستان میں. تو وہ اس حوالے سے ایک ریچ کا جو ایلیمنٹ ہے نا یہ اس سے بہت زیادہ نمایاں ہے. اس میں یہ پروٹیسٹر بھی اسی حد تک شامل ہیں اور وہ آتے ہیں، باقی میڈیا کے لوگ وہاں ہوتے ہیں، ہم ہوتے ہیں، ہم لوگ ان کو فلم کرتے ہیں اور ایک بڑا وہاں پہ یعنی بازار لگتا ہے. میں آپ کو یہ کلیریفائی کرتا چلوں کہ جو پاکستان تحریک انصاف کی آفیشیل باڈی ہے وہ بڑا ریگولیٹڈ اور اسٹرکٹ ڈسپلن کے اندر پروٹیسٹ کرتے ہیں. وہ جو ایون فیلڈ کے باہر وہ اکا دکا ان کے پروٹیسٹ ہوتے ہیں اور وہ پیسفل پروٹیسٹ ہے. آپ نے کہا کہ وہ پیسفلی جو ہے وہ کر رہے ہوتے ہیں. بہت بہت شکریہ مرتضیٰ فار جوائننگ اس. آج کے لیے اتنا ہی، وقت ختم ہوا جاتا ہے. کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی.